से जो है देख रहा होता है, तो उसने जिस तरह से अपनी हॉस्टल के इमारत के पास का मंजर खींचा है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। कहता है कि मैं अपनी खिड़की से जो है अपने रूम की जो मंजर देखा करता था, तो वहाँ पर एक बहुत ही अच्छी सी इमारत थी और ये कई कनाल पर फैली हुई थी। इमारत के दरमियान में बहुत बड़ा लॉन था जो तरह तरह के फूलों और फलदार दरख्तों से भरा था, और इन फूलों में जो है सुर्ख फूल, सफ़ेद और पीली चमेली और फिर ये सारे फूल जो है नुमाया थे, उनके नाम भी इन्होंने गिनवाए हैं। आगे लिखते हैं कि भाई घर के बरामदे पर जो है बोगनविला की बादामी और अनाबी बेलें दूर तक फैली हुई थी। तो मुझे इनका ये जो ज़ाहिर करने का और बयान करने का मंज़र को जिस तरह से बयान किया मुझे बहुत पसंद आया। तो आप भी चलें हमारे साथ इस इमारत में जो कि कई कनाल पर फैली हुई है, और उसके जो ये लॉन का इन्होंने नक्शा खींचा है कि इस लॉन को देख कर ये लगता था कि घर वाले जो है बहुत साहब ज़ौक़ हैं। खिड़की के बहुत करीब आम का दरख्त था और इसकी आधी शाखें छत पर फैली हुई थी। सर्दियों में अक्सर एक खूबसूरत बिल्ली धूप सेंकने आती थी और घर की मुंडेरों और आम की शाखों की छतों में छाँव में ढेर सारे जंगली कबूतर और फाख्ताएँ बैठी रहती थी, और गिलहरियाँ कभी परिंदों से डर जाती और कभी परिंदे उनसे डर जाते। वह जब भी फारिग होती अक्सर इन पौधों को देखकर अपनी थकावट दूर कर लेती। ओके, आगे बच्चा जो है बयान कर रहा है कि भाई इस इमारत के साथ ही एक और इमारत थी। इसकी बालकनी भी जो है फूलों की बेलों से भरी थी, और उस इमारत के सहन में एक तनावर फूलों वाला दरख्त नुमाया था। अब जो इस बच्चे की क्लास थी उसका जो एंट्रेंस डोर था वो था जो है मशरक़ की तरफ, जहाँ से सूरज आगे बढ़ता हुआ हर रोज़ उसकी नज़रों में रहता। और स्कूल की इमारत ऐसी तामीर की गई थी कि चारों तरफ कमरे थे और कमरों के आगे बरामदे, और हर बरामदे के साथ फूलों की कैरियाँ और तनावर दरख्त और फूलों की बेलें थीं जो दूसरी मंजिल तक जाती थीं। वाओ। और फिर आगे लिखते हैं कि आसमान साफ हो ताकि अचानक एक अबर का टुकड़ा कहीं से नमूदार हो जाता और काले सियाह बादल हर तरफ छा जाते। देन बरसात का ये मंज़र बयान करते कह रहा है कि भाई ये सारे मंज़र देखना जो है रूटीन में था मेरी, और मुझे बहुत पसंद था कि मैं जो है किताबें भी पढूं। इस तरह कुदरत की सहरंगेज़ियों से लुत्फ़ उठाना भी मुझे बहुत पसंद था। कहते हैं कि कैंटीन के पास बड़ा पुराना और बड़ा दरख्त था, उसकी जड़ें जो है किसी आर्ट का नमूना थी। तो ये दरख्त बच्चों को गर्मी की शिद्दत से बचाता था और परिंदों के रहने का ठिकाना भी था। अब यहाँ से कोई वाक़या मुझे लगता है कि भाई शुरू हो रहा है कि लेट्स सी क्या बताना चाहते हैं। कहते हैं कि बच्चे जो है अक्सर अपने पेरेंट्स की डांट से बचने के लिए अपना लंच बॉक्स खाली कर देते थे उस बड़े से पेड़ के पास, और जो है हालांकि टीचर्स जो है समझाया करती थी कि वे अपना खाना ज़ाया ना करें, क्योंकि जो है वालिदैन जो होते हैं वो बहुत ही टफ़ सिचुएशंस में भी बच्चों की ज़रूरत खैर का ख्याल करते हैं, और इस तरह से जो है रिस्क ज़ाया नहीं करना चाहिए। और जो लंच एक दूसरे के साथ अगर आप जो है शेयर कर लें तो वो ज़ाया ना हो। बहरहाल तो एक आइडिया इन्होंने ये भी किया कि भाई क्यों ना जो है हम जो खाना बच जाता है उसे किसी ऐसी जगह रख दें कि जहाँ से कोई परिंदा उसे खा सके। तो जिस दिन इस लड़की ने अपना बचा हुआ रोल एक दीवार पर रखा, इधर उसने रखा और उधर से एक परिंदा आया और उसने जो है अपनी चोंच में उस रोल को दबाकर वहाँ से वो उड़ गया, सामने दीवार पर बैठकर मज़े से खाने लगा। अब जो है मुझे बहुत मज़ा आया। देन उसके बाद से दूसरे बच्चों को भी जब इस बारे में पता चला तो सभी का फिर ये अंदाज़ होने लगा कि वो जो है अपना अपना लंच जो बच जाता उसे इधर उधर खाली करने के बजाय अब वो जो है खाली करते थे, यानी कि ले जाकर रखते थे उस दीवार पर, और वहाँ से जो है परिंदे आकर उसे उठाकर ले जाते हैं। तो इस तरह से जो है एक छोटा सा वाक़या हमें ये बताता है कि किस तरह अल्लाह ताला दिलों में जो है एक जज्बा, एक एहसास डालता है और फिर उसके ज़रिए किसी की रोज़ी का इंतज़ाम कर देता है। तो है ना मेरा परवरदिगार रहमान और रहीम, बेशक। आप हैं हमारे साथ प्रोग्राम रमज़ान एक मेहमान में। समीन मेहमान
واقعی اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہوتے ہیں. اور مہمان کے ساتھ ظاہر ہے کہ ہماری جو تہذیب ہے, ہمارا جو کلچر ہے, وہ ایک خاص جو ہے اس کی اہمیت رکھتا ہے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے اپنا خیال اتنا نہیں کرتے, یا پھر خود پر کوئی بھی مشکل برداشت کر لیں گے, لیکن مہمان کے لیے خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ بھئی اس کا جو ہے کوئی ایسا, اس کے ساتھ کوئی ایسی چیز نہ ہو جیسے تکلیف پہنچے, یا اس کا دل دکھ جائے, اس کو ہرٹ ہو, یا پھر جو ہے کہ ہم اس کی اس طرح سے تکریم نہ کر سکیں جس طرح کی ہونی چاہیے. اس کا بڑا خیال رکھا جاتا ہے. یہ ہماری تہذیب کا ایک خاصہ ہے. تو مہمان جو ہے, اگر ہم رمضان کو مانتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ بھی ہم اسی طرح سے تو بہت خیال رکھتے ہیں کہ اس ماہ مبارک کو, جو کہ ہمارے پاس ایک مہمان ہے, ہم پورے شعور کے ساتھ اور پوری خوشی کے ساتھ اس کا استقبال بھی کرتے ہیں, اور اس کے جو تقاضے ہیں وہ بھی پورے کرتے ہیں. تو سامعین, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے انسان یہ بھی دیکھتا ہے کہ بھئی جن چیزوں کو جو ہے ہم نے خیال رکھنا ہے ان میں سب سے اہم ہے, تاکہ جو ہے خیال کیوں رکھنا ہے, تاکہ اس مہمان کا ہم خیال رکھ سکیں. تو اس میں سب سے اہم ہے ہماری اپنی صحت. ہماری اپنی صحت اگر ٹھیک ہوگی تو پھر ہم جو ہے سارا یہ کام آسانی سے کر سکتے ہیں, جس میں کہ اس مہینے کے جو تقاضے ہیں وہ پورے ہو سکیں, ہے نا. جی سامعین, اور یہ بات بھی بڑی اہم ہے کہ یہ جو ماہ رمضان ہے یہ ظاہر نیکیوں کا میلہ ہے, شاپنگ کا تو نہیں ہے. تو اکثر جو مناظر دیکھنے میں آتے ہیں کہ بھئی ماہ رمضان کا آغاز ہوا اور ساتھ ہی بے تحاشا جو ہے لوگ نکل پڑے ہیں, ہر روز ایک میلہ لگا ہے, یعنی کہ لوگوں کا ایک ہجوم ہے جو کچھ نہ کچھ خریداری میں لگا ہے. تو اس جو سچویشن ہے, اس صورتحال کو دیکھ کر ظفر گورکھپوری نے کیا ہی کہا تھا کہ یہ لوگ کیسے اچانک امیر بن بیٹھے. یعنی کہ ایسا کیا ہو گیا ہے کہ سارے کے سارے جو ہے بازار میں نظر آ رہے ہیں. تو یہ بھی ایک اپنا انداز ہے کہ بھئی اس مہینے میں ایک تو یہ کوشش کی جاتی ہے کہ گھر جو ہیں وہ سرے سے, بالکل ہی نئے سرے سے, جتنی ہماری حیثیت ہے اور جتنا ہمارا اپنا استطاعت ہے اس میں جو ہے گھروں کو ٹھیک کیا جاتا ہے, صفائی ستھرائی کا خیال کیا جاتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بھئی اس مہینے میں جب لوگ ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں تو ہر کسی کے پاس کچھ نہ کچھ ایسا اماؤنٹ آ جاتا ہے کہ جس سے پھر وہ اپنے جو اب تک کے چیزیں رہ گئی تھیں ان کو وہ پھر پورا کرنے کے لیے نکل پڑتے ہیں. اور جہاں پر فراخی ہے تو وہاں پر پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی نئی چیزیں جو ہمیں چاہیے ہیں اس مہینے میں خاص کر ایک دوسرے کو پھر ہم دے رہے ہوتے ہیں. تو اس طرح سے جو یہ جو مہینہ ہے یہ برکت اور رحمت لے کر آتا ہے, جس پہ ہم ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں. اپنے جو ہے مسائل ایسا لگتا ہے کہ یہ حل ہو رہے ہیں, لیکن ایک چیز جس پر ہم غور کریں وہ یہ بہت ضروری ہے کہ یہ پھر چیز کہیں رک کیوں جاتی ہے. اسے رکنا نہیں چاہیے, اسے جاری رہنا چاہیے. اور اسے جاری رکھنے کے لیے شاید یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جو ہے اس کو اس کی جو کریکٹ اسپرٹ ہے نا اس کے حساب سے کریں. یہاں پر ایک چھوٹی سی جو ہے تحریر ہے میرے سامنے, جس میں لکھتے ہیں کہ بھئی روزے کا ایک پہلو یہ ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کے حقیقی اور واجب الرحم, بہت غریب, بہت غریب, معذور اور مفلوج, مقروض اور جن کے شوہروں کی کوئی خبر نہیں ہے, ایسی جو معلق بیویاں ہیں, طلاق یا خلا شدہ اور بیوہ خواتین, یتیم اور یسیر اور بے بس بچے بچیاں, آسمانی اور سلطانی آفتوں سے بری طرح متاثر غریب, اور جو ہے ایسے ائمہ اور موذنین و فراش جو کہ دینی اور خانگی مدارس اور جامعات کے بری طرح سے جو متاثرہ معلمین ہیں اور معلمات ہیں, جو کئی مہینوں سے جو ہے آج کل کا جو وقت ہے, جو پینڈیمک کی سچویشن چل رہی ہے, اس میں بر صغیر کے جو ممالک ہیں اس میں یہ جو معلمات اور معلمین جو ہے اپنی کئی مہینوں کی تنخواہ سے محروم ہیں. اور ایسے بھی تو لوگ ہیں جو غریب ہیں اور مقروض ہو گئے ہیں. تو ان سب کو خاص کر سڑکوں کی دونوں جانب ٹھیلا بنیوں کا کاروبار کرنے والے مقروض بیپاریوں کا بھی ماہ رمضان المبارک میں خاص خیال رکھنا
اہل خیر اور صاحب نصاب اور مالدار مسلمان حضرات و خواتین کا مذہبی، انسانی اور اخلاقی فریضہ ہے. اب یہ خیال رکھنے کا جو انداز ہونا چاہیے اور جس منظم انداز سے ہم ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے اس طرف بھی بہت ہی زیادہ توجہ کی ضرورت ہے. تو سامعین، جب ہم ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں تو ایک پورے ماحول میں جو ہے کہیں ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ سبھی کے لبوں پر مسکراہٹ ہے اور ہر دل مطمئن ہے. جب ہر دل مطمئن ہوتا ہے تو پھر ایک بہت ہی پیارا سا ماحول ہمیں نظر آتا ہے اور اس ماحول کی جو برکت ہے، رحمت ہے، وہ جو ہے ہمارے دل پر بھی ایک اچھا اثر، ایک اچھا جو ہے اس کا تاثر پیدا ہوتا ہے. سن پروگرام ہے رمضان ایک مہمان اور ہم آپ کے ساتھ ہیں رات 9 بجے تک. اللہ. اور جب انسان اپنے رب کو یاد کر کے جو ہے گفتگو کرتا ہے تو اس کا لفظ جو ہے گویا موتی بن جاتا ہے. اور یہ لفظ موتی دراصل جو ہے دوسروں کا خیال کرنے والے الفاظ ہی تو کہلاتے ہیں. جیسے کہ کسی نے کہا کہ بھئی اگر آپ جو ہے سفر سے پہلے اپنے ساتھی کو اور گھر لینے سے پہلے اپنے پڑوسی کو دیکھ لیں تو یہ جو ہے آپ کے لیے بھی باعث خیر ہوگا اور اس کے لیے بھی. تو اس میں دیکھیں ایک ایسا میسج ہے کہ جس میں ہم جو ہے اپنے ساتھی کو یعنی کہ اس کے اوپر توجہ دیں. ایسا نہ ہو کہ ہم نے سفر کر بھی لیا اور ساتھی کی خبر ہی نہیں ہے کہ وہ کس سچویشن میں ہے، کون ہے، کہیں اس سے ہماری مدد کی ضرورت نہیں ہے. ایک تو یہ پہلو ہے اور دوسرا یہ کہ اگر وہ جو ہے ساتھی اچھا ہے تو ہمارے لیے جو ہے اچھا ہے، اور اگر وہ ٹھیک نہیں ہوگا تو پھر جو ہے ہمارے لیے بھی مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں. تو اس طرح سے یہ جو لفظ ہے، یہ لفظ موتی اسی وقت تو بنتے ہیں جب ہم دوسرے کا خیال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. رمضان کا مہینہ آتا ہے تو سب سے زیادہ جو خوشی ہوتی ہے وہ بچوں کی ہوتی ہے. اور بچوں کے لیے جو ہے ریاض ردیف نے کیا ہے پیاری سی نظم لکھی ہے کہ دنیا دین سجانے رمضان آ گیا ہے، مومن کا دل بڑھانے رمضان آ گیا ہے، تلقین صبر کی ہے اور درس استقامت اعمال جگمگانے رمضان آ گیا ہے جوش میں یہ ہر سو دریا سخاوتوں کا، کھلنے لگے خزانے رمضان آ گیا ہے. ہوتی ہے پھر سے تازہ ایمان کی حرارت، ہوتی ہے پھر سے تازہ ایمان کی حرارت، مومن ہمیں بنانے رمضان آ گیا ہے. آگے لکھتے ہیں کہ یہ دن ضیاء لٹاتا، یہ دن ضیاء لٹاتا، یہ رات جگمگاتی، لے کر حسین زمانے رمضان آ گیا ہے، لے کر حسین زمانے رمضان آ گیا ہے. ہے بخششوں کا پیغام گویا نزول جاری، ہے بخششوں کا پیغام گویا نزول جاری، بس رحمتیں لٹانے رمضان آ گیا ہے. دل ہے ندیم شاداں، چہرے ہیں سب کے روشن، دن آ گئے سہانے رمضان آ گیا ہے. رمضان ایک مہمان میں تو سمین آج ہم جو ہے رمضان کے اس دورائے پر ہیں کہ جہاں پر ایک حصہ جو ہے پورا ہو چکا اور بقیہ 2 حصے ہمارے ساتھ ہیں. یعنی کہ ابھی ایک تسلی ہے کہ ساتھ ہے اور اس ساتھ کو ہمیں جو ہے اچھے انداز میں جو ہے گزارنا ہے. تو یہ جو اس کا ایک بہت ہی خاص پارٹ ہے وہ ہے افطاری. سمجھ اس میں جو ہے یہ نہیں ہوگا کہ بھئی ہم صرف اس پر بات نہ کریں یا پھر یہ کہ خاموش رہیں، بلکہ افطاری کے بارے میں بہت ہی کانشیس ہونا بھی ضروری ہے کیونکہ یہ ہماری صحت سے ریلیٹڈ ہے اور صحت ٹھیک ہوگی تب جو ہے ہم نہ صرف اس مہینے کا جو ہے ٹھیک سے فائدہ اٹھا سکیں گے، اس سے مستفید ہو سکیں گے، بلکہ دوسروں کا بھی ہم خیال رکھ سکیں گے. تو آپ کو ایک بہت ہی چھوٹی سی ٹپ بہت ہی اہم سی بتانا چاہتے ہیں کہ فروٹ چاٹ تو جو ہے افطار کے دوران دسترخوان کی شان
और रोज़ेदारों की पसंदीदा ग़िज़ा करार दी जाती है ना। तो सामीन, फ्रूट चाट से आगाज़ करने से होता ये है कि भाई इंसान तो एकदम फ्रेश महसूस करता है, थोड़ा एनर्जेटिक महसूस करता है, और सारा दिन रोज़े के सबब महसूस होने वाली कमज़ोरी और थकावट भी ताकत में बदल जाती है। तो आज हम जिस बात की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहते हैं वो ये कि वो कौन से फ्रूट्स हैं जिन्हें जो है हमें फ्रूट चाट में शामिल नहीं करना है। मुख्तलिफ़ तरह के फल तरह तरह की इंसानी सेहत के लिए जो है नागुज़िर मिनरल्स और विटामिन्स के हसूल के ज़रिए बनते हैं, और ये जो फ्रूट चाट होता है ये एक मुकम्मल ग़िज़ा की हैसियत रखती है। एक कप फ्रूट चाट खाने से फ़ाइबर समेत विटामिन्स और मिनरल्स की भरपूर मिक़दार हासिल होती है, जबकि फ्रूट चाट के इस्तेमाल से इंसानी जिस्म को कुदरती मिठास हासिल होती है जो कि प्रोसेस्ड शुगर से कई गुना बेहतर है। ये बात जो है नोट करने की है। और समय आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि ये जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, जो ग़िज़ाई माहिरीन हैं, इनके हवाले से इस आर्टिकल में बताया जा रहा है कि अगर रमज़ान का पूरा महीना कोई फ्रूट चाट जो है बाकायदगी से इस्तेमाल करता है तो ये उसके लिए कई तरीक़े से जो है बेहतर साबित होगी है। उसके चेहरे पर रौनक आएगी, जिल्द सेहतमंद और उसका जो है जो सेहत है वो मज़बूत रहेगी, अपने आप को तवाना महसूस करेगा वग़ैरह वग़ैरह। अब आगे हम ये देखना चाहते हैं कि भाई कहीं इसे बनाते वक्त कोई गलती तो नहीं की जा रही, क्योंकि फलों का चंद फल ऐसे होते हैं कि उनका एक साथ अगर हम मिलाकर एक साथ मिक्स करके इनको इस्तेमाल करते हैं तो ये फिर हेल्थ के लिए ठीक नहीं होता, न सिर्फ ठीक नहीं होता बल्कि नुकसान पहुंचाता है। और वो कौन से फल हैं? जिस समय बताया जाता है कि तरबूज को फ्रूट चाट में शामिल करना नहीं है, इसमें वाफिर मकदार में पानी शामिल होता है, और तरबूज और पानी के एक साथ इस्तेमाल से फिर जो है बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। जी, तो हमारे साथ जो है जो फ्रूट्स वाला ये आर्टिकल है, अगर आप इस तक पहुंचना चाहते हैं, कोई इस तरह की एक्साइटमेंट है, तो फिर हम आपको बताएं कि ये जो है मुनसिफ का जो रोज़नामा है, इससे हमने इस आर्टिकल को लिया है, जिसमें जो है बताया जा रहा है कि चंद फल ऐसे हैं जिन्हें मिलाकर एक साथ मिक्स करके हम यूज़ नहीं करेंगे। और लेकिन प्रोग्राम में जो है कोई बहुत ही अच्छा सा साथी हो तो उसे तो क्या बात बिना होती है, किसी क्या बात होती है भाई। अस्सलाम वालेकुम तमाम हमारे साथियों को जो इस वक्त हमें सुन रहे हैं। आशा मैं आपको सुनती हुई आ रही थी, बहुत मजा आ रहा था, सुनते हुए एंजॉय कर रही थी आपको, तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा सा साथ दिया जाए। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ कदम चले हो तुम भी, कुछ दिया है साथ हमारा, कभी बात कहो तो पूरी, कभी सुनो तो दुखड़ा सारा। ना दुखड़ा ना सुनाए, बस दुखड़ा तो आपको देख के जो है हम अपने दुखड़े भूल जाते हैं भाई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारी सामिन क्या कर रहे हैं, मैं देख रही हूँ कि देखो उनके ना हाथ में अभी तक पकोड़े, और वो पता है कि वो गाड़ी में बैठे हुए हैं और पकोड़े खा रहे हैं। उनको काम था ना, जल्दी काम था उनको, तो वो पकोड़े की प्लेट ही उठा के चले आए। बेगम से कहे रास्ते में खाता हुआ जाता हूँ। देखें कहीं आप जो है अपना फ्रूट चाट का जो है बाउल यहाँ तक तो नहीं ले आई? नहीं, मैंने ऑफिस में कहा हाँ भाई, मैं जो ना बहुत क्या कहते हैं खाने पीने की शौकीन हूँ, पकाने की भी बहुत शौकीन हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो है ना हर वक्त इनकी तरह पकोड़े लेकर मैं साथ चलूं। चले फिर लगे हाथ, तो आप मुझे बता दें कि आप फ्रूट चाट में क्या क्या डालती हैं, कौन से फ्रूट जो ऐड करती हैं? में कोई जो है ना दंगा फसाद ज्यादा नहीं करती और उसके अंदर जो है ना सिर्फ फ्रूट ही डालती हूँ, जो भी मैसर आ जाए। ज़ाहिर है मैंने देखा है लोगों को उसमें चने भी डाले होते हैं।
मैक्रोनीस भी डाली होती हैं। अच्छा, हाँ, कुछ मैंने सिखाई तो मुझसे वो। लेकिन ये तो जो है फ्रूट चाट निकल आई है ना, फिर ये तो कुछ और ही नाम बदलना पड़ेगा। हाँ, वो अगर चाट है ना तो चाट के अंदर सब कुछ चलता है इस तरह से। तो तरबूज तो नहीं ऐड करती? तरबूज को तो अकेले खाने का मजा होता है। क्या बात है, अल्लाह ताला ने जो नेमतें हमारे लिए पैदा की हैं उनमें से इतना खूबसूरत ये फल है कि उसको उठाएं तो पता चलता है कि हाँ भाई कोई वजन है जो आपने उठाया है। अच्छा, इसका लतीफा एक सुनाऊं कि भाई वो किसी ने कहा कि अपने उसका बहुत अक्लमंद नौकर था, उसने कहा कि जाओ कुछ ऐसी ग़िज़ा लेकर आओ, कुछ ऐसा खाने का लेकर आओ कि जिसमें मैं भी खाऊं और मेरा ये कबूतर भी खाए और ये बकरी भी खा ले। तो वो तरबूज उठा के लाया। तरबूज आपने सवाल करना था ना, जवाब भी दे दिया आपने। अच्छा, अब पूछ लें कि क्या अब ये तीनों का हल कैसे होगा? ऐसे होगा कि तरबूज उसने खुद खाया, बीज उसने परिंदे को दिए और जो छिलके थे वो बकरी को खिला दिए। तो ये होती है अक्लमंद। और अक्लमंद जो होता है ना, उसका दूसरा जो नाम होता है वो फरजाना सफदर होता है। सफदर नहीं होता भाई, सफदर नहीं होता। देखें ये बिल्कुल ठीक बात नहीं है। फरजाना फारसी का लफ्ज़ है और इसका मतलब है अक्लमंद। हम तो जो शख्सियत की बात करने लगे थे। नहीं, शख्सियतें जो ना कभी कभी ब्लंडर भी मारती हैं। अल्लाह ताला आपको हंसता रखे और आपकी मौजूदगी जो है ऑटोमेटिकली जो है सामने वाले का भी मूड बदल देती है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। कहते हैं कि भाई अच्छी गुफ्तगू, अगर शक्ल अच्छी ना हो तो अच्छी गुफ्तगू कर लिया। तो हमने सोचा चलो भाई इस तरह से ही कर लिया जाए। नहीं मतलब मुझे लगा कि आपने मेरी जो शक्ल है उसे पहचान लिया, लेकिन आपके तो माशाल्लाह अल्लाह ताला ने जो है बहुत प्यारी शक्ल बनाई है। तो जनाब सामीन, आप क्या कर रहे हैं? मैं आ जाती, इससे पहले भी आ जाती। आप कहेंगे कि भाई वक्त से पहले आ धमकी। तो मैं आयशा को सुनती हुई आ रही थी तो मेरा दिल चाहा आयशा का साथ दिया जाए, चले भाई थोड़ी सी गपशप की जाए। और आयशा, ईद आने वाली है, खासतौर पर 15 रमजान के बाद जो है रौनकें शुरू हो जाती है। लेकिन अफसोस के आज कल जिस हम तकलीफ से गुजर रहे हैं, जिस दौर से गुजर रहे हैं, पूरी दुनिया इस वबा की लपेट में है। पूरी दुनिया दुआएं मांग रही है। अभी भी मैं खबरें सुनकर आ रही थी, फलां मुल्क में इतने केसेस हो गए, इतनी डेथ्स हो गई, दिल इतना उदास हो जाता है। ना सिर्फ खबरें मिल के, आप जब अपना व्हाट्सएप ही खोलो, हर ग्रुप में कहीं ना कहीं कोई ना कोई। पहले सुनते थे कि वो फलां की डेथ हो गई, अब अपने जो हमारे जानने वाले हैं, जो मिलने वाले हैं, उनमें से खुदा ना खास्ता अल्लाह ताला सबको अपने मान में रखे। अल्लाह ताला इस वबा से हम सबको बचाए और जो है ना हम जो सुख की सांस ले सके। अल्लाह ताला तो हमारे गुनाह माफ कर दे। अल्लाह तो हमसे राजी हो जा इस पाक और सादतों और दुआओं और बरकत वाले महीने की बरकत से हमारी दुआओं को कबूल कर ले। आमीन आमीन। तो आप जो है माशाल्लाह से हमारे साथ हैं और इसके लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। तो नहीं कोई ऐसे नहीं शुक्रगुजार, लिख कर दो शुक्रगुजारी का पर्चा दो। लेकिन लिख कर नहीं, मैं आपको मेल कर दूंगी। इसको कहते हैं नैले पे दैला। अच्छा, मैं आपको जो है कोई नात वगैरह सुना दूं या बात ही कर ले? नहीं सुनाएं, अच्छा लगता है। कौन सा आपको? नूरे रमजान अच्छा लगता है? बहुत अच्छा सुनाएं। अच्छा जी, चलें तो हम सुनते हैं नूरे रमजान। अपने आप से शाकी हैं और परेशान हैं, लेकिन हमारे सामने तो नमाज़ें भी पढ़ते हैं, सदका भी करते हैं, अपने माँ बाप का भी बहुत ख्याल रखते हैं और बस हमारी दुआ ये है कि अल्लाह ताला कबूल कर ले। लेकिन ये एक बात ये भी हकीकत है कि इंसान में नखुवत ज्यादा है, गुरूर तकब्बुर भी हो जाता है, पैदा हो जाता है, मामूली चीजों पर भी पैदा हो जाता है। मुझे तो कभी अपने आसपास जितने लोग हैं उनमें ऐसा कुछ नहीं लगा। बहुत अच्छा। खासकर जो है हमारा जहाँ भी जो है वर्किंग स्टाफ है, जैसे कि आप हुई मेरे साथ और हमारे दूसरे साथी हैं, तो अल्लाह का शुक्र है कि ऐसे लोगों से वास्ता नहीं पड़ा है। सबको लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा भी तो हो सकता है कि हमें महसूस ही ना हो। ओके, हमने जो और ही ना किया हो। हम गाड़ी लेकर जा रहे हैं, ठीक है, और फराटे बढ़ते हुए जा रहे हैं और धूप है और सूरज ऊपर चढ़ा हुआ है और जनाब इतनी धूप, इतना पसीना, इतनी गर्मी, और जूम करके गुजर कर साथ में ही जो फुटपाथ पर एक मजदूर जा रहा है, पसीने में शल, हाथों में उसकी चौपर, मतलब एक पैदल चला जा रहा है। कुछ नहीं कर सकते हम, तो गाड़ी को स्लो करने, ऐसे गुरूर से हमें नहीं जाना चाहिए ना। ओके, यानी कि ये जो हसास दिल है आपका, मुझे बहुत फील होता है, ये जो है बहुत कम होता है माशाल्लाह। अच्छा जी, आप जब आई हैं, इसी बात पे एक और बात बताऊं कि जब हम
نہیں کر سکتے. مثال کے طور پر میں اپنی فیلنگس آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. جب میں گاڑی لے کر چلتی ہوں, پیدل لوگوں کو دیکھتی ہوں, خاص طور پہ بیچلر ہمارے بھائی جو ہوتے ہیں, پسینے میں, گرمی میں, بہت ہی تنگ, اور ایک ایسا برج ہے جس پہ, یا پھر کوئی ایسا بڑا روڈ ہے جس پر مجھے پتا ہے کہ اس نے دور تک جو ہے نا اکیلے سفر کرنا ہے. ٹھیک ہے, اب میں اس کو لفٹ نہیں دے سکتی, اب میں اس کو بٹھا نہیں سکتی. ویسے بھی بعض چیزوں میں عورت ہونے کے ناطے کچھ ہماری لمٹس ہیں. تو یہ سوال میں نے ایک دفعہ صاحب بھائی سے کیا. میں نے کہا صاحب بھائی, اگر ہم کسی وقت, مجھے لگتا ہے کہ میں نے اس کی مدد کرنی, میرا دل چاہتا ہے, لیکن کچھ ایسی لمٹس ہیں کہ میں اس کی مدد نہیں کر پا رہی, تو کیا کروں؟ اچھا. تو بڑا خوبصورت انہوں نے مجھے جواب دیا, مجھے آج تک یاد ہے, اور اس کو میں شیئر بھی کرتی رہتی ہوں اپنے دوستوں میں. انہوں نے کہا پھر آپ دعا کریں کہ اللہ, میں تو عاجز ہوں, میں نہیں کر سکی, لیکن آپ کی تو رحمت بہت بڑی ہے, تو آپ جو ہے نا اس کی مدد کریں. تو اس طرح سے جو ہے یہ جو ہے دل کا معاملہ ہوتا ہے کہ دل میں اگر احساس ہے تو پھر جو ہے چیزیں جو ہے آسان ہو جاتی ہیں, اور آس پاس وہ دکھائی دینے لگتا ہے جو عموماً پھر نہیں نظر آتا. اور آپ کے ساتھ میں اس بات پہ ضرور ڈسکشن کرنا چاہوں گی کہ یہ رمضان میں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ کھانے پینے کی طرف توجہ ہو گئی ہے نا, جیسے آپ آئی ہیں. جی. تو میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ بھئی جو افطار کے بعد ہوتا یہ ہے کہ ایسیڈیٹی کا پرابلم ہو جاتا ہے. ہاں, تو اینی ٹپس فار دیٹ کہ نہ ہو؟ آپ جو ہے نا ٹھنڈی چیزیں کھائیں نا, جو آپ کے جگر کو, آپ کے معدے کو جو تقویت بھی دے, ٹھنڈا بھی رکھیں. اگر آپ مرچوں والے مسالے والے کھائیں گے, تلی ہوئی چیزیں, پکوڑے, جیسے کہ ہم پکوڑے نہ ہوئے تو ہماری افطار نہیں ہوتی, تو اس سے اجتناب کریں, اس سے گریز کریں, اس سے بھی اجتناب کر لیں. پھر روزانہ نہیں نا, کبھی کبھی. اور آپ نہاری کھا رہے ہیں, آپ بریانی کھا رہے ہیں, آپ قورمے کھا رہے ہیں, یہ تو پھر تھوڑا روک ہی لیں. یہ ہوتا ہے نا, تو پھر اس کے لیے آپ لسی کا استعمال کریں, گرمیاں ہیں, آپ دہی کا استعمال کریں, اور سبزیاں کھائیں آپ. اور آپ کو پتا ہے میں نے کیا جو ہے تھوڑی سی اپنی انٹیلیجنس دکھائی ہے کہ میں نے نا ایک یہاں پہ نا 20 اپریل 2021 کا ایک آرٹیکل نکال لیا ہے روزنامہ جنگ سے, اس لیے میں نے یہ بات چھیڑ دی کہ بھائی فرزانہ کچھ بتائے گی, اور میرے پاس بھی کچھ نہ کچھ ہوگا. بتائیے, میں بھی سن رہی ہوں. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ جو ہے کمزور جو سسٹم ہوتا ہے ہمارا ہاضمے کا, تو اس کی وجہ سے ہو جاتا ہے. جن کا یہ ویک ہے, تو ان کو پھر یہ کرنا ہوگا کہ بھئی وہ کھانے پینے میں جیسے آپ نے بتایا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, اور خاص کر جو لوگ بہت زیادہ چائے کا استعمال کرتے ہیں, کافی کا استعمال کرتے ہیں, اور پھر وہ جو سگریٹ نوشی ہے, دیکھیں آپ, اس سے جو ہے یہ شاید ایک ایسا مہینہ ہے جس میں وہ اپنے آپ کو نا باہر آ سکتے ہیں. تو ساتھ ہی پھر آگے بتاتے ہیں کہ آپ جو ہے اس دوران, رمضان کے دوران, افطاری کے بعد جو ہے آپ ضرور اس بات کا خیال رکھیں کہ جو ٹھنڈی میٹھی چیزیں ہیں, اور موسم کے حساب سے, ایسا نہیں کہ بھئی بہت زیادہ سرد موسم ہے اور آپ ٹھنڈی چیزیں کھائے جا رہے ہیں, بلکہ ٹھنڈی میٹھی چیزوں کا ایک مناسب مقدار میں استعمال کریں. تو دیکھیں آپ نے بنا جو ہے یہاں دیکھے وہی باتیں کیسے کر ڈالی, اس لیے کہ یہ عام سی باتیں ہیں عائشہ, اور اگر نہیں ہے تو ہمیں ایک دوسرے کو بتانی چاہیے, ہے نا. ایلو ویرا ہے آپ کے پاس؟ بالکل ہے, اور اس کے اتنے سارے فائدے ہوئے. اب تو شروع میں تو پروگرام ختم ہو جائے گا, بس ایک چھوٹا سا کام یہ کرنا ہے. ایلو ویرا کا جو پیسٹ ہے وہ بہت اچھا ہے, آپ کے ہاضمے کو درست رکھتا ہے, جگر کے لیے بہت اچھا ہے, اور جناب اسکن کے لیے بہت اچھا ہے. اس کا ماسک اگر کریں تو وہ بھی بہت اچھا ہے. تو محترمہ, اسے افطار کے بعد اور کھانا کھانے سے پہلے اگر آپ جو ہے ایلو ویرا شربت کا آدھے سے 1 کپ, آئیدر ہاف کپ اور 1 کپ آپ جو ہے استعمال کر لیتے ہیں. اب یہ شربت کیسے بنے گا؟ میں بتاؤں, اس کو جگ میں ڈالتے ہیں. آپ روح افزا بنا لیں, آپ چاہے میں کہتی ہوں لسی بنا لیں, اس میں جو اس کا گودا نکلتا ہے نا, اس کے 2 چمچ ڈال کے, وہ تو بہت کڑوا ہو جاتا ہے نا. آپ مجھے بتائیں, آج تک نہیں پیا. نہیں, مجھ سے نہیں پیا جائے گا, میں اوائڈ کر دوں گی اس کو. لیکن یہ کہ دیکھو, اگر اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو, کچھ ایسا ہو جس کے لیے بہت اچھا ہے, تو اس کو اللہ تعالیٰ نے, آپ دیکھیں کہ کانٹے لگے ہوتے ہیں اس کے اندر, کوئی ایسا خوبصورت بھی نہیں ہوتا, لیکن اس کے اندر افادیت کتنی ہے. بے شک. تو اب جب اسے افادیت کی طرف دیکھتے ہیں تو ایک دفعہ ہم دونوں استعمال کر کے پہلے استعمال کرے گی پہلے. میں نہ یہ دوسرا والا یوز کر لیتی ہوں. اچھا, وہ کیسے؟ اس میں جو ہے کہ بتا رہے ہیں کہ بھئی آپ جو ہے کھانے کے بعد تھوڑی سی سونف چبا لیں, دیٹ از گڈ. یہ اچھی ہے. پہلے تو کھاؤ نا,
उसके खाने से पहले ही वो वॉमिट आ गई तो है ना। देखो किसी की भैंस बीमार थी, एक आदमी गुजरा वहां से, उसने कहा कि क्या करना है, उसने कहा है कि इसके अंदर फला चीज डालो, फला चीज डालो, तो किसी इसको मैं खिला कैसे सकती, तो बड़ा सा बांस लेना, बांस का करना, एक उसके मुंह में डालना, एक इधर से फूंक मारना। वापस आया तो वो ढेर पड़ा हुआ था। उसने कहा तुम्हें क्या हुआ? इसकी भैंस तो वैसी की वैसी खड़ी थी। कहता तुमने वो इस तरह से नहीं बनाया, मिक्सचर कैसे बनाया था तुमने, वो इतना बड़ा सा बांस लेकर उसके बीच में नहीं डाला, वो भी किया था, फिर क्या हुआ? कहता भैंस ने पहले फूंक मार दी। मुझसे पहले भैंस ने फूंक मार दी। तो मुझे ये सौंफ वाला जो है नुस्खा, ये इस्तेमाल करने से पहले खाना पड़ेगा आंखें बंद करनी पड़ेगी, चबाना पड़ेगा। कभी टेस्ट किया है? मैंने तो टेस्ट भी नहीं किया। फिर नहीं किया। कहते हैं जब तक आप खुद ना आजमाओ दूसरों को मत बताओ। ऐसा ही है। ये जो खोल लेते हैं ना तो फिर बता देते हैं, करते नहीं है। अच्छा ऐसे जब खा लेना मुझे बताना जरूर। या अल्लाह, तो लगता है कि खाना ही पड़ेगा। अच्छा एक दिन ऐसा करके ऑफिस में ले आते हैं, एक सबको बस एक शर्ट पे खा सकती हूँ। आप जो है पाकिस्तान से कोई झुमका ले आए मेरे लिए। अच्छा वो जो झुमके दिए थे तो वो कहाँ गए? वो तो इतने इस्तेमाल किए उन्होंने कहा कि अब बस हमें छोड़ दें। चलो ठीक है। ओके। और दो हंसी मजाक से हटके दो अहम चीजें हैं, अगर आपको जो है अपने घर में ना हमेशा ही रखना होगा दालचीनी, बहुत अच्छी चीज है, और साथ ही साथ अदरक। ओह अदरक भी थोड़ी बिटर होती है, गर्म पानी में इसको उबाल लें और उसका सुबह शाम पिया करें। वाह। और मोहतरमा ये कर लिया करे ना, मैं 10 दिन पीती हूँ, उसके बाद 11वें दिन भूल जाती हूँ, यही तो सारा मसला है। ओके अच्छा आखिरी बात, आप जो है अगर अफ्तार के दौरान सेब और केले इस्तेमाल करते हैं अफ्तार में, फिर क्या हो जाता है? तो फिर ये जो एसिडिटी का प्रॉब्लम है ना, ये दूर हो जाती है। केला और सेब। केला मुझे पसंद है, सेब हम अक्सर जो है सेब से हम लोग थोड़ा सा जितना कटा हुआ होता है ना वो वैसे ही बचा होता है, काला पड़ जाता है। फिर मैंने ये तरीका शुरू किया कि भाई कट नहीं करना है, मैंने मना कर दिया कि उसे साबित रखो, साथ में जो है जिसने खाना है कांटे को खत्म करे। अच्छा इस सब में एक एक फांक अगर जो है ना उसकी तकसीम कर दी जाए, जो डाइनिंग टेबल के ऊपर या दस्तरखान पे जो सब बैठे हुए हैं, तो सारी एक ही दफा मुशक्कत कर लेना। सही है। उसके लिए आप जैसे कोई होस्ट होना पड़ता है कि फिर वो बैठे और नहीं, मेरे बच्चे तो मुझे बड़ा डॉल दे जाते हैं। आपकी वजह से कॉल आ रही है आज, चले उठाएं, ले लें। ठीक है, बिस्मिल्लाह। तो कॉलर हमारे साथ और जरूर आपसे बात करनी होगी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। यकीनन हम फरजाना सफदर मैडम जी से ही बात कर रहे हैं। देखा आपने, देखा अभी करें बात। वालेकुम, क्या हाल चाल हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। हाल तो ठीक होगा, चाल अक्सर बदल जाती है हालात के तहत ख्याल रखें जनाब। बिल्कुल सही फरमाया आपने जी। तो चाल को ही दुरुस्त करना है। नहीं, चाल तो इस महीने तो दुरुस्त ही होगी भाई, उसके बाद का कोई पता नहीं है इस महीने तो कम से कम दुरुस्त होनी चाहिए। जी मैं हूँ एक नादान सा अदना सा शेख महबूब, छोटा सा मुन्ना सा पाला सा छोटा सा शेख महबूब, कैसे हो? ठीक हो? जहाँ भी फरजाना सफदर मैडम जी जाती है ना, हंगामा बर्पा हो जाता है। हंगामा हो जाता है। क्या बात है, मैं हंगामा करती हूँ। बिल्कुल करती हूँ, क्यों नहीं करती। देखिए एक सॉफ्ट नेचर वाले और एक एनर्जेटिक नेचर वाले जब जुड़ते हैं ना, तो एक मुशक्कल मुरक्कब बन जाता है, जो कि मजेदार, जायकेदार, लज्जतदार। चल अच्छी बात है, बहुत शुक्रिया। बहुत मजा आ रहा है माशाल्लाह। ऐसी एनर्जी होनी चाहिए, ऐसी एनर्जी हर आपने ना एनर्जी होनी चाहिए। हर ट्यूसडे और थर्सडे मेरे साथ बैठना है। चले भाई, क्या कहते हैं, वादा ले लें फरजाना जी से। और मेरे साथ कौन बैठेगा जब मैं अकेली होती हूँ? काफी हो जाती है ये, है ना। चलिए बहुत शुक्रिया जनाब। रमजान करीम की सबको एक बार फिर से ढेर सारी मुबारकबाद। अल्हम्दुलिल्लाह। और एक से बढ़कर एक स्टाइल से सभी आरजेस जो है इस साल में जो मुबारकबाद पेश कर रहे हैं में अपने अपने अंदाज में, देख कर वीडियोस और ऑडियो सुनकर माशाल्लाह बहुत मजा आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब। तो बस मैं 2 लाइनें एक हमदी की अगर इजाजत जल्दी से, टाइम बहुत कम, सुना दे।
اللہ اللہ مالک الملک لا شریک لہ وحدہ لا الہ الا ہو اللہ تو رحیم ہے تو کریم ہے تیری شان جلے جلالہ اللہ تجھے ڈھونڈتا ہوں میں چار سو تیری شان جلے جلالہ اللہ اللہ ماشاءاللہ تیرا جلوہ دونوں جہاں میں ہے تیرا نور کونوں مقام میں ہے یہاں تو ہی تو وہاں تو ہی تو تیری شان جلے جلالہ اللہ اللہ سبحان اللہ بہت شکریہ جی اللہ اللہ بہت شکریہ بہت شکریہ اللہ حافظ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو بہت ہی بہترین انداز میں یعنی کہ کوشش جب کرتے ہیں پریکٹس کرتے ہیں تو نظر آتا ہے آپ گنگناتی ہیں خدا نہ خواستہ بڑا کڑا وقت ہوتا ہے سننے والوں پر وہ اچھا تو پھر ہم ایسے کہتے ہیں کہ یہ مکی مدنی جو ہے نعت یہ سن لیتے ہیں چلیں ٹھیک ہے اور اس کے ساتھ ہم اجازت بھی لے لیتے ہیں بہت شکریہ فرزانہ جی اور میل بھی کر دوں گی آپ کو اچھا جی چلیے پھر آپ گوا رہیے گا میل نہیں ہے تو میں نے آپ سے بتا دینا کہ میل میں کوئی بھی نہیں ہے شکریہ کی تو آپ اپنا خیال رکھیے گا اپنے آس پاس رہنے والوں کا خیال رکھیے گا اللہ حافظ اللہ حافظ ختم رسول